अस्सलाम वालेकुम। इस तरह टूटी फ्रूटी ये आप भी बना सकते हैं। ये हमने घर पे तैयार किया है। इसको तैयार करने के लिए आपको फिर पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। ये तरबूज के छिलके, हम तरबूज खा जाते हैं और छिलकों को फेंक देते हैं और इसको हम फजूल समझते हैं। तरबूज के ये जो वाइट इसका छिलका है, इससे हम बनाएंगे टूटी फ्रूटी। ऊपर से सब्ज़ छिलका उतार देंगे और जो रेड हिस्सा है वो भी मुकम्मल तौर पे उतार देंगे। तरबूज के इस हिस्से को हम ज़ाया करते हैं। इसका इस तरह ग्रीन छिलका उतार के सारा ये देखो, हमने सारे छिलके उसका ग्रीन छिलकों का ग्रीन हिस्सा और रेड हिस्सा उतार दिया। अब इससे हम छोटी पीस बनाएंगे। छोटी पीस जिस तरह हमने ये कर दी, ये सारा इस तरह काट के इसको छोटी छोटी पीस में करेंगे। ये देखो, इस तरह छोटे छोटे पीस बनाने हैं। हम इस सब के इस तरह छोटे छोटे पीस बना लेंगे। देखो, सारे इस तरह तैयार करके अब एक कढ़ाई में हम पानी रखेंगे। पानी जब गर्म हो जाए, उसमें ये तरबूज के जो पीसेस किए थे छिलके के, वो इसमें डाल देंगे। इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। जब ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे तब इसको निकालेंगे। ये देखो, इसमें उबाल आना शुरू हो गए, उबल रहा है। देखो जी, ट्रांसपेरेंट हो गए। अब इसको हम निकालेंगे। इस सबको निकाल के और पानी जो इसका है वो फेंक देंगे। ये टूटी फ्रूट जो आप तैयार करेंगे, ये आप रखेंगे 2 महीने तक, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अब केक, ज़र्दा और मुख्तलिफ़ किस्म के खीर वग़ैरह जिस चीज़ में आप चाहे डाल सकते हैं। मीठे में, फ्रूट चाट में। देखो कैसे ट्रांसपेरेंट, ज़बरदस्त ट्रांसपेरेंट हो गया। जी, ये देखो, अब इस पानी को हम फेंक देंगे। ये देखो जी, हमने सारा निकाल दिया। ये कितना ट्रांसपेरेंट, ज़बरदस्त ट्रांसपेरेंट हो गया। अब एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम किलो से थोड़ी सी ज़्यादा ये चीनी हम डालेंगे और जो तरबूज के पीस थे वो भी किलो से तकरीबन ज़्यादा हैं थोड़े से। अब इसमें चीनी में हम 4 गिलास पानी डालेंगे और इसको हल करेंगे। इसमें चीनी को हल हो जाए, जब उबाल आ जाए, जैसे उबाल अब आ गए, उबलना शुरू हुआ, अब इसमें ये जो ट्रांसपेरेंट किया हुआ था तरबूज का छिलके का वो पीसेस वो डाल देंगे और इसको हम इतना पकाएंगे कि ये शीरा सा बन जाए, यानी गाढ़ा नहीं करना। अब इसमें हम लीमू का रस 1 टेबलस्पून डालेंगे ताकि चीनी का मेल जो है ये ऊपर आ जाए और ये ख़राब भी नहीं होगा। आप इसकी जगह पे टाटरी भी डाल सकते हैं, इससे ये ख़राब भी नहीं होगा। और दूसरी बात ये कि इसका कचरा वो निकल आएगा और चीन जो इसका शीरा है वो जमेगा भी नहीं। देखो, कचरा ऊपर आ गया। अब इसको उतारेंगे, कचरे को, जो शीरे का कचरा है, जो मेल है, यानी शीरे का जो मेल है, वो उसको उतारेंगे हम। दोस्तों, अगर आपको ये अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें
اور بیل کے آئیکن پہ کلک کریں تاکہ نئی نئی ویڈیو آپ کے پاس آئے۔ یہ ہم نے اس میں ڈال دیا ونیلا ایسنس جو جس سے خوشبو اس کی صحیح آئے گی۔ دیکھو یہ تیار ہو گیا۔ اب اس کو ہم 4 ڈبوں میں ڈالیں گے جو کہ 4 قسم کا بنے گا۔ ایک اس کا اپنا یہ ہوگا، مطلب اس میں کلر ہم نہیں ڈالیں گے، باقی 3 کلر اس میں ڈالیں گے، تینوں میں ایک زردے کا اور ایک گرین اور ایک ریڈ۔ دوستو اس کے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے، سبسکرائب کرے، لائک کرے اگر پسند آ جائے، اور کمنٹس کرے اور گھنٹی کے آئیکن پہ کلک کرے تاکہ ہم نئی نئی ویڈیو جو بنائیں گے اچھی اچھی ریسیپی وہ آپ کے پاس آئیں۔ اور آپ فرمائش بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح آپ کو کوئی ریسیپیز چاہیے بنانا، تو ہم بنا کے آپ کو شیئر کر دیں گے بنا کے۔ یہ گھر پہ تیار کر کے آسان ہے، بازار سے خریدنے سے اچھا ہے گھر میں خود بنائیں۔ یہ دیکھو اب اس میں ہم گرین کلر مکس کریں گے ایک ڈبے میں، اس میں ہم نے گرین کلر ڈال دیا، صحیح طرح مکس کریں گے اور ان سب کلر جب سب میں ڈال دیں گے تو اس کو 6 گھنٹے ہم رکھیں گے، اور یہ اس میں گرم گرم میں یہ کلر ڈالنا ہے، اور ہر کلر کے لیے الگ چمچ استعمال کرنا ہے، ایک چمچ دوسرے میں نہیں وہ کرنا استعمال کرنا۔ جیسے آپ ریڈ والی سے دوسرے ریڈ ڈال دیا تو ریڈ سے دوسرا کلر دوسرے میں نہ وہ کریں، مکس کریں، ہر ایک کے لیے الگ الگ چمچہ ہونا چاہیے۔ اب ہم اس کو 6 گھنٹے بعد جو ہے نا یہ صحیح تیار ہو جائے گا، کلر اس پہ صحیح ہو جائے گا۔ اب گھر میں کیک بنائیں، فروٹ چاٹ بنائیں، زردہ بنائیں، جو بھی بنائیں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھو اس میں ہم نے ڈال دیا زردہ کلر یعنی یلو کلر، یہ فوڈ کلر ہے، کوئی اور کلر نہ ڈالنا، فوڈ کلر۔ بہت ہی آسان ہے بنانا اس کا، آپ لوگوں نے سارا دیکھ لیا ہوگا۔ اب یہ یلو بھی مکس ہو گیا، اب ہم اس میں ریڈ کلر ڈالیں گے، اس میں ریڈ کلر مکس کریں گے صحیح طرح۔ ریڈ کلر ڈالنے کے بعد یہ سارے جو ہے نا ہم رکھ دیں گے، فریج میں رکھ دیں گے 6 گھنٹے بعد، فریج میں رکھ دیں یا اس طرح، لیکن 6 گھنٹے بعد جو ہے یہ کلر اس کو صحیح ہو گیا ہوگا، صحیح کلر اس کو چھڑ گیا ہوگا۔ ابھی تو گرم گرم ہے یہ، اور یہ گرم میں رنگ ہمیشہ گرم میں ڈالنا ہے۔ یہ دیکھو تیار ہو گیا، یہ دوستو تیار ہو گیا۔ امید ہے آپ کو یہ ریسیپی پسند آئے ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ہمارے مزید ویڈیو جو آئیں گے اس کو بھی سبسکرائب کرے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، اور جو مزید ویڈیو آئیں گے اس کو لائک کرے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرے۔ یہ دیکھو جی چاروں کلر کیسا رنگ چڑھ گیا، یہ 6 گھنٹے بعد ہم نے نکالا ہے۔ دیکھو 6 گھنٹے بعد دیکھو کیسے ریڈ ریڈ، گرین گرین، یلو یلو،